आईनी तरामीम पर इत्तफाक राय का मिशन। पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी में नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI ने अपने मुसव्वदे पेश कर दिए। बैठक आज फिर लगेगी। मुसव्वदा पेश करने से हैजान की कैफियत खत्म हो गई। वफाकी वजीर कानून आजम तारड़ की गुफ्तगू। बिलावल भुट्टो भी मुतहरिक। PP वफ्द की मौलाना फजल रहमान और स्पीकर कौमी असम्बली से अलग अलग मुलाकातें। नून लीग के पार्लिमानी लीडर इरफान सिद्दीकी और खालिद मक्सी की भी JUI सरबराह से मुशावरत। आईनी तरमीम 25 अक्टूबर से पहले भी हो सकती है। बिलावल भुट्टो कहते हैं हुकूमत अक्सरियत के बावजूद तमाम जमातों से मुशावरत की ख्वाहिशमंद है। उम्मीद है अपोजिशन पार्टियों से बामानी गुफ्तगू होगी। बिलावल भुट्टो ने कहा है तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई तजवीज़ नहीं आई। ये एक तरफ वक्त मांगते हैं, दूसरी जानिब तरमीम रोकने की बात करते हैं। क्या वो किसी मामले पर इत्तेफाक के लिए तैयार भी हैं? आईनी तरमीम के मामले पर पेशरफ्त हुई है। मौलाना फजल रहमान का एतराफ। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा JUI और पीपल्स पार्टी ने मुत्तफिका मुसव्वदा लाने पर इत्तफाक किया है। तरामीम की इत्तफाक़ी राय के बगैर मंजूरी गैर अखलाकी होगी। सियासत से अदलिया को तकसीम ना किया जाए। 19वीं तरमीम खत्म करके 18वीं तरमीम बहाल करने का मुतालबा। तहरीक इंसाफ की एक बार फिर इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तैयारी। शंघाई तावन तंजीम सरबराही इजलास के पहले दिन एहतजाज की धमकी। 15 अक्टूबर को डी चौक पर एहतजाज का ऐलान। बानी तक रसाई ना दी तो कारकुन वफाकी दारुल हुकूमत पहुंचेंगे। सियासी कमेटी के हंगामी इजलास में फैसला। एहतजाज के ऐलान से फर्क नहीं पड़ेगा। शरपसंदों को रखना डालने का मौका नहीं देंगे। साजिशी जहनियत वालों को घर बैठकर सुकून करना चाहिए। 12 सरबराहान मुमलिकत पाकिस्तान आ रहे हैं। कोशिश है अच्छा तासुर लेकर वापस जाएं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की गुफ्तगू। SCO सरबराही इजलास की तैयारियां मुकम्मल। इस्लामाबाद को खूबसूरती से सजा दिया गया। वज़ीर आज़म को इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग। पेट्रोल बम फेंकना, गारम गलोच, सर फाड़ना जुनूनी जत्थे का एक वतीरा बन चुका है। एक सूबे की तरफ से वफाक के ऊपर जो हमला किया जा रहा था सरीहन गैर आईनी था, गैर कानूनी था। कौमी मफाद को ठेस अगर पहुंच जाती, हमारा इमेज है वो किस तरह मजरू हो। जत्थे आए रोज विफाक पर चढ़ाई कर रहे हैं। पेट्रोल बम और गालम गलोच इनका वतीरा बन चुका। एक सूबे ने लश्कर कशी करके तमाशा लगाया। ये चाहते थे लाशें गिरें। पुलिस और रेंजर्स ने इनके अज़ाइम मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिए। कौमी मफाद को ठेस पहुंच जाती तो दुनिया में क्या इमेज आता। वज़ीर आज़म का इस्लामाबाद पुलिस लाइन्स हेडक्वार्टर्स में खिताब। कहा 2014 में भी 7 माह तक डी चौक पर फसाद बर्पा किया गया। कब्रें खोदी, पार्लियामेंट और PTV स्टेशन पर हमले हुए। धरनों से मईशत को बेपनाह नुकसान हुआ। SCO सरबराही इजलास के दौरान एहतजाज की कॉल। मुल्क दुश्मनी, रियासत पूरी ताकत से शरपसंद अनासर को रोकेगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का 2 टोक ऐलान। राना सनाउल्लाह बोले PTI का रियासत दुश्मन चेहरा बेनकाब हो गया। ये पाकिस्तान की मईशत और तरक्की के दुश्मन है। इनके साथ वही सलूक होना चाहिए जो मुल्क दुश्मनों के साथ होता है। मुल्क आईनी बहरान से 2-4। हुकूमत चाहती है मर्जी के जज लगाए जाएं। इदारों में भी मर्जी के लोग बिठाए जाएं। आइन पर शबखून नहीं मारने देंगे। हाफिज नईमुर रहमान का गुजरात में खिताब। कहा वसाइल पर काबिज गिनती के लोगों के खिलाफ फैसला कुन जिद्दोजहद जरूरी। जमात इस्लामी निजाम के खिलाफ अवाम से इत्तेहाद करने जा रही है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की 25 अक्टूबर को रिटायरमेंट। एजाज में फुल कोर्ट रेफरेंस होगा। रजिस्ट्रार ऑफिस ने सर्कुलर जारी कर दिया। चीफ जस्टिस की सरकारी खर्च पर अलविदाई इशाया लेने से माजरत। विफाकी वज़ीर सरमायाकारी बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान की सऊदी वज़ीर सरमायाकारी और वफ़द से मुलाकात। कहा सरमायाकारों के लिए पाकिस्तान में पुरकशिश मंसूबे मौजूद। कराची बंदरगाह को मोटरवे से मुंसलिक करना चाहते हैं। सऊदी बिजनेस कम्युनिटी को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत भी मंसूबे पेश करेंगे। शेख खालिद बिन अब्दुल अजीज ने कहा हमारे दिल पाकिस्तानी अवाम के साथ धड़कते हैं। मेहमान वफ़द का इस्लामाबाद में पाक व्यू सिटी का भी दौरा। अब्दुल अलीम खान की जानिब से इस्तकबालिया। कहा सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का हाथ थामा। अब मालियाती आशारे बेहतर हो रही हैं। खालिद बिन अब्दुल अजीज का पाकिस्तानी अवाम के लिए खैर सगाली के जज्बात का इजहार। वफ़द का अब्दुल अलीम खान के बिजनेस मॉडल में इजहार दिलचस्पी।
صدر آصف زرداری کی ترکمانستان میں روسی ہم منصب ولادیمیر پوٹن سے غیر رسمی ملاقات، خوشگوار جملوں کا تبادلہ، دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ صدر زرداری سے ترکی کے پارلیمنٹ کی اسپیکر کی بھی ملاقات، تجارتی اقتصادی تعاون اور عوامی رابطوں کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ صدر زرداری کی اشقابات میں بین الاقوامی فورم میں شرکت، باہمی رابطوں کے فروغ پر زور۔ کراچی کے تھانہ قائد آباد میں ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے خلاف مقدمہ درج، دہشت گردوں کی سہولت کاری کا الزام۔ ایف آئی آر کے مطابق ماہرنگ پڑھے لکھے نوجوانوں کو ورغلا رہی ہیں۔ مقدمے میں اشتعال دلانے، اکسانے سمیت دہشت گردی کی دفعات شامل۔ کراچی میں ایک اور نوجوان ڈکیتی مزاحمت پر قتل، نارتھ ناظم آباد پہاڑ گنج کے قریب آصف دکان بند کرنے کے بعد گھر جا رہا تھا، موٹر سائیکل سواروں نے نہ رکنے پر گولیاں چلا دیں، مقتول کو اسپتال منتقل کیا گیا مگر جان بر نہ ہو سکا۔ لاہور کے علاقے نواب ٹاؤن میں تیز رفتار گاڑی نے 4 افراد کو کچل ڈالا، زخمی تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل، پولیس نے کار سوار خاتون کو حراست میں لے لیا۔ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی، جبالیہ میں پناہ گزین کیمپ پر بمباری سے بچوں خواتین سمیت 22 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں 61 شہادتیں، مجموعی تعداد 42,126 ہو گئی۔ رفح میں القسام بریگیڈ کے حملے میں ایک اسرائیلی فوجی مارا گیا۔ اقوام متحدہ کے مطابق 1 اکتوبر سے کوئی امدادی ٹرک غزہ میں داخل نہیں ہوا، 10 لاکھ افراد کو غذائی قلت کا سامنا۔ اسرائیل کی لبنان میں بھی جارحیت، یو این امن مشن پر دوسرا حملہ، 2 سری لنکن اہلکار زخمی، عالمی ادارے، فرانسیسی صدر، اٹلی اور اسپین کے وزراء اعظم کی صہیونی فوج پر تنقید، صورتحال ناقابل قبول قرار، دوستوں کی سلامتی یقینی بنانے پر زور۔ لبنانی فوج بھی بمباری کا نشانہ، 2 اہلکار جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے، 24 گھنٹوں میں مزید 60 شہادتیں۔ حزب اللہ کے تل ابیب پر ڈرون حملے، سائرن بج اٹھے، ایک عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ امریکہ نے اسرائیل پر میزائل حملے کے بعد ایران کی آئل انڈسٹری پر نئی پابندیاں لگا دی۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق انرجی سیکٹر سے حاصل آمدنی سے تہران اپنے نیوکلیئر پروگرام کو فروغ دے رہا ہے۔ بیلسٹک میزائل، جدید ڈرونز کے پھیلاؤ اور خطے میں پراکسیز کی امداد کا بھی الزام۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق نتن یاہو نے ایران پر حملے کے لیے مشاورت مکمل کر لی۔ ہفتے کو یہودیوں کے مقدس تہوار یوم کپور کے بعد حملے کا امکان۔ شاہینوں کا زوال، پاکستان کرکٹ میں بھونچال، ملتان ٹیسٹ میں انگلینڈ کے ہاتھوں شرمناک شکست کے بعد کپتان شان مسعود کی تبدیلی یقینی، محمد رضوان، سعود شکیل اور سلمان علی آغا کے ناموں پر غور، دوسرے ٹیسٹ کے لیے ٹیم میں اکھاڑ پچھاڑ کا امکان، آؤٹ آف فارم کھلاڑی ڈراپ ہوں گے، امام الحق اور کامران غلام کی انٹری کا امکان۔ ویمن ٹی20 ورلڈ کپ میں پاکستان کو ایک اور شکست، آسٹریلوی ٹیم سیمی فائنل میں پہنچ گئی۔ دبئی میں گرین شرٹس کی جانب سے 83 رنز کا ہدف آسٹریلیا نے 1 وکٹ پر ہی حاصل کر لیا۔